अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अडयाला के बाहर धरना और मुलाकात का मुतालबा, जबकि दूसरी जानब हाफिज़ अंसर रिज़वी की गिरफ़्तारी और फिर खामोशी। इस वीडियो में हम इसी हवाले से बात करेंगे। और अगर नाज़रीन करम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। नाज़रीन करम, पिछले 3-4 दिनों से ये ख़बरें सामने आ रही थी कि इमरान खान साहब की आंखों के कुछ मसाइल थे, जिसकी वजह से इमरान खान साहब को हॉस्पिटल लाया गया था। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि जब इमरान खान साहब को हॉस्पिटल लाया गया है तो ना ही इमरान खान की जमात और ना ही इमरान खान की बहनों को इस हवाले से आगाह किया गया है और ना ही उनको तफसीलात बताई गई हैं। तो पहली बात तो ये है कि इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। अगर इमरान खान साहब को हॉस्पिटल लाना था तो सबसे पहले इमरान खान की फैमिली और उनकी जमात को इस हवाले से आगाह करना चाहिए था। अब इसी हवाले से PTI का यह मुतालबा है कि इमरान खान की बहनों और इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलिज की उनके साथ मुलाकात कराई जाए। तो अभी तक ना ही इमरान खान की बहनों और ना ही उनके ज़ाती मुआलिज की उनके साथ मुलाकात कराई गई है, जिसकी वजह से अडयाला जेल के बाहर PTI का धरना जारी है और वहाँ पर सुहेल अफरीदी साहब और तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा और कारकुन मौजूद हैं। इसी हवाले से सुहेल अफरीदी साहब का एक बयान सामने आया है और सुहेल अफरीदी साहब ने यह मुतालबा किया है कि इमरान खान की फैमिली और उनके ज़ाती मुआलिज की इमरान खान के साथ मुलाकात कराई जाए, वरना धरना ख़त्म नहीं होगा। इसके साथ साथ सुहेल अफरीदी ने अपने बयान में यह भी कहा कि ये हमारे लीडर की ज़िंदगी का मसला है, तो लिहाजा यह मामला इस तरह हम ख़त्म नहीं होने देंगे और अगर मुलाकात नहीं कराई जाएगी और हालात को ख़राब किया जाएगा तो इसकी सारी जिम्मेदार हुकूमत होगी। तो नाज़रीन करम, यहाँ पर सवाल ये है कि अगर जेल में नवाज शरीफ साहब का ज़ाती मुआलिज उनके साथ मुलाकात कर सकता था तो फिर इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलिज की उनके साथ मुलाकात क्यों नहीं कराई जा रही। इसी तरह इमरान खान साहब की बहनों का यह हक बनता है कि उनकी इमरान खान के साथ मुलाकात कराई जाए, तो लिहाजा फौरी तौर पर इस मामले को हल होना चाहिए। नाज़रीन करम, हमेशा हालात एक जैसे नहीं रहते और आज जो लोग हुकूमत और ताकत में हैं, कल उन्होंने भी अपोजिशन में जाना है और कल उनके साथ भी यही कुछ हो सकता है। तो लिहाजा कुछ खुदा का खौफ करें और इमरान खान साहब की बहनों की उनके साथ मुलाकात कराएं और इसी तरह यह भी इमरान खान साहब का हक बनता है कि उनके ज़ाती मुआलिज की इमरान खान के साथ मुलाकात कराई जाए। तो अब देखना यह है कि क्या हुक्मरान होश का नाखून लेते हैं और क्या इमरान खान की बहनों और उनके ज़ाती मुआलिज की इमरान खान के साथ मुलाकात कराई जाती है या नहीं। नाज़रीन करम, किसी के साथ भी सियासी या नज़रियाती इख्तलाफ हो सकते हैं और आप तनकीद भी कर सकते हैं, लेकिन ये इमरान खान साहब का हक बनता है कि उनकी फैमिली और उनके ज़ाती मुआलिज की उनके साथ मुलाकात कराई जाए। तो लिहाजा ताकतवर लोगों और हुक्मरानों को होश के नाखून लेने चाहिए और इस सारे मामले को मज़ीद पेचीदा नहीं बनाना चाहिए। अब बात करते हैं तहरीक लब्बैक के रहनुमा हाफिज़ अंसर रिज़वी की। तो नाज़रीन करम, पिछले 5 दिन मुसलसल एक ही बात हो रही थी कि हाफिज़ अंसर रिज़वी को गिरफ्तार कर लिया गया है और उनको बहुत जल्द अदालत में भी पेश किया जाएगा। इसी हवाले से जावेद चौधरी साहब, मंसूर अली खान साहब और इसी तरह दीगर और सहाफ़ियों ने भी अपने व्लॉग में बात की और इसी तरह सोशल मीडिया पर भी कुछ सहाफ़ियों ने यही खबर दी कि हाफिज़ अंसर रिज़वी को गिरफ्तार कर लिया गया है और बहुत जल्द उनको अदालत में पेश किया जाएगा। 5 दिन तो इस मामले पर बात होती रही और बार बार सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ ज़राए के ज़रिए ये खबरें दी जाती रही, लेकिन अब पिछले 2 दिनों से मुकम्मल खामोशी है और कोई सहाफ़ी अपने एक्स अकाउंट या अपने व्लॉग में इस हवाले से बात नहीं कर रहा और ना ही ये कहा जा रहा है कि अंसर रिज़वी को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो सवाल ये है कि जो सहाफ़ी बड़े फ़ख्र के साथ ये खबरें दे रहे थे कि अंसर रिज़वी को
گرفتار کر لیا گیا ہے، اب میرا ان سے یہ سوال ہے کہ آپ حکومت اور اداروں سے یہ مطالبہ کیوں نہیں کرتے کہ اگر انصر رضوی صاحب گرفتار ہو گئے ہیں تو ان کو عدالت میں پیش کیا جائے اور ان کو منظر عام پر لایا جائے۔ اسی حوالے سے تحریک لبیک کے کارکنوں کا بھی سوشل میڈیا پر یہی موقف سامنے آ رہا ہے کہ تحریک لبیک کے قائدین اور خاص طور پر رضوی برادران کو منظر عام پر لایا جائے اور ان کو عدالت میں پیش کیا جائے تاکہ تحریک لبیک اور اس کی قانونی ٹیم اس حوالے سے قانونی چارہ جوئی کا آغاز کر سکے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں انصر رضوی صاحب اور تحریک لبیک پاکستان کے دیگر قائدین کے حوالے سے کیا خبر سامنے آتی ہے اور کیا انصر رضوی صاحب کی گرفتاری ڈالی جاتی ہے یا نہیں۔ مگر ناظرین کرام، یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ 5 دن مسلسل بڑے بڑے صحافی ایک معاملے پر بات کرتے رہے اور ان کی جانب سے ذرائع سے یہ خبر دی جاتی رہی کہ انصر رضوی صاحب کو گرفتار کر لیا گیا ہے، مگر اب پچھلے 2 دنوں سے مسلسل خاموشی ہے اور اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی جا رہی۔ یہاں پر سب سے اہم بات یہ ہے کہ سارے معاملے پر تحریک لبیک پاکستان مکمل خاموش ہے اور تحریک لبیک کا کوئی آفیشیل رد عمل سامنے نہیں آیا۔ یہ الگ بات ہے کہ 3 ہفتے پہلے تحریک لبیک پاکستان کے رکن شورا سید سرور سیفی صاحب نے یہ بیان دیا تھا کہ حافظ سعد رضوی پہلے دن سے ہی اداروں کی تحویل میں ہیں اور ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، مگر حافظ سعد رضوی نے کمپرومائز نہیں کیا۔ اسی حوالے سے جاوید چودھری صاحب نے بھی اپنے ولاگ میں یہی دعویٰ کیا تھا کہ میری خبر بھی یہی ہے کہ مبینہ طور پر رضوی برادران پہلے دن سے ہی اداروں کی تحویل میں ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح مسلسل 5 دن انصر رضوی کے حوالے سے یہ خبر دی جاتی رہی کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، تو کیا آنے والے دنوں میں انصر رضوی صاحب کی گرفتاری ڈالی جاتی ہے اور کیا ان کو منظر عام پر لایا جاتا ہے یا نہیں۔ جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب کی، تو اس بات کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے کہ جب عمران خان صاحب کو ہاسپٹل لایا گیا تھا تو اس سے پہلے ان کی فیملی اور ان کی جماعت کو کیوں آگاہ نہیں کیا گیا۔ اسی طرح اب بھی عمران خان صاحب کا یہ حق بنتا ہے کہ ان کی بہنوں اور ان کے ذاتی معالج کی عمران خان کے ساتھ ملاقات کرائی جائے۔ تو ایک عام سے معاملے کو حکومت کیوں طول دے رہی ہے اور آخر کیوں عمران خان کی بہنوں اور ان کے ذاتی معالج کی عمران خان کے ساتھ ملاقات نہیں کرائی جا رہی۔ اسی حوالے سے تحریک انصاف کا اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا جاری ہے اور سہیل افریدی صاحب اور پی ٹی آئی کا یہی موقف ہے کہ جب تک ملاقات نہیں کرائی جاتی تو یہ پروٹیسٹ جاری رہے گا اور ہم عمران خان کی صحت کے معاملے پر نہ ہی خاموش ہوں گے اور نہ ہی کمپرومائز کریں گے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کل عمران خان صاحب کی بہنوں اور ان کے ذاتی معالج کی عمران خان کے ساتھ ملاقات کرائی جاتی ہے یا نہیں۔ اگر ناظرین کرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔